नाज़रीन, जो डायरेक्ट काइनेटिक फेज है ईरान और अमेरिका के दरमियान, वो तो फर्दर टाइम बीइंग जब वो इस वक्त रुक चुका है, अब वो कितने महीने, कितने हफ्ते, कितने साल रुका रहेगा वो देखेंगे। बट फिलहाल ये काइनेटिक जो फेज है बरह रास्त जंग का ईरान और अमेरिका के दरमियान, वो फर्दर टाइम बीइंग जो रुक गया है। लेकिन जब वो इवेंट्स नहीं रुकेंगे, बल्कि अब इवेंट्स जब वो और ज्यादा तेजी के साथ होंगे, कोई और जंगें भी होंगी, और इसके साथ लेबनान के इशू का क्या करना है, गजा, फलस्तीन, ये सारे मामला जो है वो इसके ऊपर डेवलपमेंट्स होंगी, और बड़े मेजर और मेगा इवेंट्स जब वो होने जा रहे हैं, और इस तनाजुर में होंगे कि तमाम चीजें जब वो रीशेप होने जा रही हैं, बैलेंस ऑफ पावर, रिलेशनशिप्स, अलायंसेस, ठीक है ना, ये तमाम चीजें, और यही वो चीजें होंगी जो न्यू ऑर्डर भी तय करेंगी, और जब अगला राउंड होगा तो कौन मजीद बेहतर पोजीशन में है, वो यही इवेंट्स है वो तय करेंगे। जो ज्यादा अच्छे रिलेशन बना पाएगा, जो ज्यादा अलायंसेस बना पाएगा, जिसके तहत जब वो ज्यादा सपोर्ट करेंगे, नैरेटिव, ये वो सारा, तो ओवरऑल जो रीजन के मुल्क हैं जो बिला वजह जंग का दरमियान में हिस्सा बन गए, उन्होंने भी सोचना है कि क्या करना है। तो हमने आपको बताया था कि आने वाले टाइम में आप क्योस और क्राइसिस देखेंगे ऑन दैट डिफीटिंग साइड। तो वो इस वक्त क्योस और क्राइसिस जब वो शुरू हो चुका है उनके अंदर भी, और उनके आपसी रिलेशंस के अंदर भी। इजराइल और अमेरिका दोनों इस वक्त जब वो एक ऐसे मोड से गुजर रहे हैं कि जो आइडियल रिलेशन अमेरिका के देखें, बाकी तमाम मुल्कों से जो इत्तेहादियों से रिलेशंस हैं वो तो डामाडोल हैं ही हैं। ट्रम्प ने जो सबको रगड़ा लगाया, सिर्फ इजराइल ही बचा हुआ था। अब इजराइल भी ट्रम्प के जब रगड़े पर आ चुका है, चूंकि ये मुआहदा जो है वो ट्रम्प के लिए बहुत जरूरी है। मिड टर्म इलेक्शन में उसने इसी की बुनियाद पर जीतना है, उसने अब इसको बहुत ज्यादा प्रमोट करना है कि ये उसकी सबसे बड़ी अचीवमेंट है। लेकिन जो ही ये एग्रीमेंट हुआ है तो एक ही एंटिटी है जो इसकी मुखालफत कर रही है, और उसका चूंकि अमेरिका के अंदर भी इन्फ्लुएंस है और उसका अपना मीडिया वहां पर मौजूद है, तो उसने ट्रम्प के खिलाफ एक पूरी कैंपेन शुरू कर दी है, नेतन्याहू ने और इजराइल ने। इस पर अब ट्रम्प जब वो बहुत ज्यादा सीख पा हो चुके हैं, और उनके गुस्से का अंदाजा यह है कि अब उन्होंने जेडी वैंस को आगे किया है और जवाब दिया अब इजराइल को और नेतन्याहू को, और ऐसा जवाब दिया है कि इसकी तारीख अमेरिका की को नहीं मिलती, अमेरिका की तारीख में इसकी कोई मिसाल नहीं मिलती कि इस तरह से इजराइल को जब वो जवाब दिया गया हो। जेडी वैंस जो पहले दिन से ही जंग के खिलाफ हैं, और वो इस चीज के खिलाफ हैं कि अमेरिका को मिडिल ईस्ट की जंगों में जाना चाहिए, वो बिल्कुल इसके खिलाफ हैं। यमन पर जब शुरू में अटैक किया गया उसके भी उन्होंने मुखालफत की, तो वो बड़े क्रिटिकल हैं, और अपनी जो किताब है उसमें उन्होंने जंगों की बड़ी मुखालफत की है। और ड्यूरिंग द वॉर जो ईरान के स्पीकर हैं, उन्होंने एक पोस्ट के अंदर जो है जेडी वैंस की उस किताब का, उस पैराग्राफ का जब हवाला भी दिया था कि आप तो ये कहकर और ये लिख कर जब वो नायब सदर बने हैं तो आप इन बातों पर इंप्लीमेंट भी करेंगे या नहीं करेंगे। तो जेडी वैंस ने कुछ देर पहले बड़ी ही सख्त तरीन प्रेस कॉन्फ्रेंस जब वो इजराइल के खिलाफ की, और बहुत बहुत सख्त बातें उन्होंने की, जो कि करने का टाइम आ गया है, जो कि अमेरिका को बहुत पहले कर लेनी चाहिए थी। और उनकी बातों का लुबे लुबाब ये था, इजराइल को उन्होंने मैसेज दिया कि तुम्हारी औकात क्या है कि तुम अब जो है वो अमेरिका के सदर डोनाल्ड ट्रंप के ऊपर जो तनकीद करोगे, तुम्हारी हैसियत क्या है। और जेडी वैंस ने कहा कि तुम इस बात के ऊपर ज्यादा फोकस करो कि तुम किस दहाने पर पहुंच गए हो, तुम्हारा मुस्तकबिल क्या है, तुम सर्वाइव करोगे भी या नहीं करोगे। यानी ये उनकी बातों का लुबे लुबाब और जो वो मैसेज देना चाह रहे थे, ये उनकी बातों का यानी इस हद तक जो मामला चले गए। उनकी स्टेटमेंट्स भी मैं आपके साथ जब शेयर करूंगा। नेतन्याहू ने असल में एक पूरी कैंपेन जब वो अमेरिका के अंदर शुरू कर दी है ट्रंप के खिलाफ, सेनेटर्स, कांग्रेस मेंबर, मीडिया, इन सबको जब इस्तेमाल किया जा रहा है। तो अब लेबनान का इशू जो है वो बहुत क्रिटिकल है। इस लेबनान के इशू से इजराइल और अमेरिका की जो कन्फ्रंटेशन है इसमें मजीद इजाफा हो सकता है, क्योंकि अभी इजराइल ने अमेरिका को कन्वे किया कि वो लेबनान से नहीं निकलेंगे। इस वक्त लेबनान पर उनकी बमबारी भी हो रही है, उनकी फौज भी अंदर है, और जो अमेरिका ने कहा था कि वहां से विड्रॉ करने की तैयारी करो, तो इजराइल ने कहा कि हम तो विड्रॉ नहीं करेंगे। तो ज़ाहिर ईरान ये कभी अफोर्ड नहीं करेगा कि इतनी मेजर वायलेशन जब वो की जाए। लेबनान का इशू, पैसे बाकी चीजें, उस सबसे बढ़कर उसके लिए लेबनान है, इसलिए पहला जो नुक्ता ईरान ने रखा है वो लेबनान ही को रखा है। तो ईरान इसको अफोर्ड नहीं करेगा। अब ईरान फिर रिस्पॉन्ड करेगा, अमेरिका पर प्रेशर आएगा, फिर वो इजराइल को प्रेशराइज kरेगा। तो ये लेबनान का इशू जो है वो दोनों के रिलेशनशिप में मजीद डैमेज का जो सबब बन सकता है। अब आप देखेंगे जेडी वैंस का इस हद तक जाने का मतलब यह है कि जो पब्लिक के लेवल के ऊपर एक क्रिटिसिज्म हो रहा था, वो अब ऑफिशियल सतह के ऊपर, इंस्टीट्यूशनल लेवल के ऊपर भी वो जा चुका है, वो चैनलाइज होकर अब पॉलिसी की सतह के ऊपर जाने के करीब है। उधर लेबनान इजराइल को मार बहुत पड़ रही है। अभी एक अटैक के अंदर 10 इजरायली फौजियों की कैजुअलिटीज बताई जा रही हैं, यानी हिजबुल्लाह फिर आगे से जवाब दे रही है और डिफरेंट अंदाज में दे रही है। अभी वो ड्रोन्स इस्तेमाल नहीं कर रहे हैं, एक्सप्लोसिव डिवाइसेस इस्तेमाल कर रहे हैं, क्योंकि एक्सप्लोसिव डिवाइसेस तो बेनामी होती हैं, वो जाकर उनको वहां पर नस्ब कर देते हैं और उसके बाद वो एक्सप्लोड हो जाते हैं। तो हिजबुल्लाह यानी उधर से ये भी बिल्कुल वो तैयार बैठेंगे, भाई इजराइल रोके तो हम अपने हमले रोकने के लिए तैयार हैं, लेकिन अगर इनकी जब तक फौज है हम किसी न किसी अंदाज में तो अपना रिस्पांस पर जारी रखेंगे। तो फिलहाल वो एक्सप्लोसिव डिवाइसेस के जरिए ये रिस्पांस दे रहे हैं। लेकिन अगर 2, 4, 5, 7 दिनों में ये मामला हल नहीं हुआ और इजराइल की जानिब से कोई इकदाम नहीं हुआ कि वो पीछे नहीं हटे, तो फिर
حزب اللہ ڈرونز بھی لانچ کرنا جو ہے شروع کر دے گی اور ایران بھی اس میں جو رسپونڈ کر سکتا ہے. تو ادھر جو ہے ایران ایک بڑی پاور کے طور پر ایمرج ہو کر سامنے آ رہا ہے. یورپینز کے بھی فون آ رہے ہیں, ایسٹ ایشیا سے بھی آ رہے ہیں, عرب ملکوں کے بھی فون آ رہے ہیں. تو یہ ایک بڑی ڈیولپمنٹس وہاں پر جاری ہیں. اب یوکرین کی جنگ بہت تیزی کے ساتھ خراب ہو رہی ہے. رشیا نے کہا ہے کہ جو ماسکو پر اٹیک ہوا ہے اس کا بہت لارج اسکیل رسپانس جو ہے وہ رشیا یوکرین کے اوپر دینے جا رہا ہے, اور اب ان ٹارگٹس کو بھی نشانہ بنایا جائے گا جو کہ بہت ہی وائٹل ٹارگٹس ہیں یوکرین کی ریاست کے, اور ان کو اب نشانہ بنایا جائے گا. اس سے پہلے ان کو نشانہ رشیا نے نہیں بنایا تھا. اب رشیا کہہ رہا ہے کہ ان کو بھی ہم نشانہ بنائیں گے, اور اب وہ ہمارا ریگولر ٹارگٹس ہوں گے, یعنی جو ریاست کی ایک ہوتا ہے نا پلر ہوتے ہیں, سو اب وہ ٹارگٹس بھی نشانہ بنیں گے. سب سے پہلے ذرا ٹکر کارلسن کی جو ایک سٹیٹمنٹ ہے بڑی انٹرسٹنگ, وہ ذرا سنیے. ٹکر کارلسن نے کہا کہ کوئی امیجن ہی نہیں کر سکتا تھا کہ امریکن امپائر, دا موسٹ پاورفل امپائر ان دا ہیومن ہسٹری, نو ڈاؤٹ دیٹ از امریکن امپائر. سو امریکن امپائر کو شکست ہوگی صرف ایک 100 دنوں کی جنگ میں, یہ نہیں کہ 20 سالہ جنگ ہے, 10 سالہ جنگ, صرف 100 دنوں کی جنگ میں, اور وہ بھی کس سے, جو نہ ہی ٹاپ ملٹری ہے, اس کا بجٹ ٹاپ ملٹریز میں کہیں نہیں ہے, وہ پتہ نہیں کہاں کس نمبر پر جا کر آئے گا, وہ ٹاپ اکانومیز میں دور دور تک نہیں ہے, یعنی وہ کئی ٹاپ 10-20 ملکوں کے اندر بھی نہیں ہے. امریکن امپائر کو جس کے ہاتھوں شکست ہو رہی ہے, جہاں پر امریکن امپائر کا جو وہ سورج غروب ہو رہا ہے. سو یو جسٹ کوڈ ناٹ امیجن دیٹ وڈ ہیپن, کہ چلو یہ تو سب نے امیجن کیا تھا کہ اگر امریکہ اور چائنا کی جنگ ہوگی اور امریکہ اور روس کی جنگ ہوگی تو اس میں ہو سکتا ہے چائنا جیت جائے, ہو سکتا ہے روس جیت جائے, چلو یہ تو امیجن کیا جا سکتا تھا. لیکن امریکہ, اس کا امپائر, وہ ایک ایسے ملک کے ہاتھوں ہارے گا جو نہ ٹاپ اکانومی ہے نہ ٹاپ ملٹری ہے, اور وہ بھی صرف 100 دنوں کی جنگ میں. اب ذرا اندازہ کریں. سو دس از ہیوج. یہ ٹکر کارلسن کے الفاظ. اب ذرا سب سے پہلے میں جے ڈی وینس سے آغاز کرنا چاہتا ہوں. جے ڈی وینس نے جو باتیں کی ہیں وہ ایک بام شل ہیں, اور وہ یعنی ایک نئی دنیا کا میسج دے رہی ہیں, اور امریکہ کے لیے بڑا مشکل ہو جائے گا, کیونکہ امریکہ کے مفادات بہت تیزی کے ساتھ شفٹ ہو رہے ہیں, کہیں اور کھڑے ہیں, اور اسرائیل کے مفادات کہیں. کیونکہ اسرائیل کا مفاد تو یہ ہے کہ امریکہ مسلسل مڈل ایسٹ میں رہے, امریکہ یہاں پر مسلسل جنگیں کرے. سب سے ضروری ہے کہ ایران کو تو وہ لازمی ہی تباہ کرے, یہ اسرائیل کا مفاد ہے. اور امریکن جو مفاد ہے وہ اب اس سے ذرا بدلتا چلا جا رہا ہے, اور ان کی کیپیسٹی بھی, ٹھیک ہے نا. تو یہ ساری امپورٹنٹ چیزیں ہیں. سو جے ڈی وینس جو ہے, جے ڈی وینس سلیمز نتنیاہو گورنمنٹ فار کرٹیسائزنگ دا ایران ڈیل. اس نے کہا ساری دنیا تعریف کر رہی ہے اور تم اکیلے ہو جو تنقید کر رہے ہو. اور پھر زیادہ ٹرمپ کو غصہ یہ بھی ہے کہ بھائی یہ امریکہ کے اندر میڈیا کے ذریعے, کانگریس کے ذریعے مجھے کرٹیسائز کر رہے ہیں اور مجھے کہہ رہے ہیں مجھے شکست ہو گئی ہے. تو یہ تو ایک ٹرمپ کے لیے ناقابل قبول بات ہے نا, کیونکہ آگے 4 مہینے اس نے اسی معاہدے کو اور پھر تا حیات اسی معاہدے کو جب اس نے پروموٹ کرنا ہے, بتانا ہے کہ یہ میری کتنی بڑی اچیومنٹ تھی, اور بار بار بتانا ہے کہ یہ اوباما سے بہتر معاہدہ کیسے ہے. تو جو اس کا اتحادی ہے وہ الٹا اس پہ چڑھ دوڑا ہے, یعنی اسرائیل ٹرمپ پہ چڑھ دوڑا ہے. تو ٹرمپ تو یہ برداشت نہیں کر سکتا, کیونکہ اب یہ اس کے لیے پرسنل معاملہ ہے, اس کے الیکشن کا معاملہ ہے. سو اوور اس نے کہا کہ یہ, اب جے ڈی وینس کے الفاظ سنیں. اس نے کہا پچھلے 3 مہینوں کے اندر 2/3 جو ویپنز ہیں اسرائیل نے, جو ڈیفینسو ویپنز استعمال کیے ہیں, یہ امریکن ہینڈز نے بنائے ہیں. دیٹ ہیز بین بلٹ بائی امریکن ہینڈز اینڈ فنڈڈ بائی, پیڈ بائی امریکن ٹیکس ڈالرز. یہ امریکہ کی عوام کے پیسے ہیں اور یہ امریکن ہتھیار ہیں جس کے ذریعے اسرائیل پچھلے 3 مہینوں سے جنگ لڑا ہے. اور ظاہر ہے فرام ڈیکیڈز بھی یہی ہو رہا ہے, بٹ خاص کر اس ایران جنگ کی بات ہو رہی ہے. تو اگر اسرائیل میں بیٹھے ہوئے کسی کو یہ لگتا ہے کہ ڈونلڈ ٹرمپ اسرائیل کا مسئلہ ہے, تو اس کو اب جاگ جانا چاہیے اینڈ اسمیل دا ریالٹی آف دا سچویشن دیٹ کنٹری از ان. اس کو اب جاگ جانا چاہیے اور اپنے ارد گرد کے حقائق دیکھے اور اس ریالٹی کو دیکھے کہ اسرائیل کس دہانے پر پہنچ چکا ہے. یعنی اس نے یہ بات کی ہے کہ اپنی حالت دیکھو, تمہیں اب ٹرمپ سب سے بڑا مسئلہ نظر آ رہا ہے. یعنی یہ اسرائیلیوں کی حالت ہے, یہی تو وہ اسرائیلیوں کا میڈنس ہے جس کو ہمیشہ ویسٹ پروٹیکٹ کرتا آیا, اور یہ میڈنس جب وہ اس ریجن کے لوگوں نے بھگتی ہے. مطلب یہ وہ اسرائیلی ہیں جن کو فلسطینی بھگت رہے ہیں 80 سال سے, اور ایرانینز بھگت رہے ہیں پچھلے 50 سال سے. تو یہ یعنی ٹرمپ جو ان کے لیے سب سے بڑا مسیحا تھا, اچانک وہ ان کے لیے سب سے بڑا برا بن گیا. اس نے کہا تمہاری حیثیت کیا ہے, تمہیں اب ٹرمپ میں مسئلہ نظر آ رہا ہے, جاگ جاؤ اور یہ اس پر زیادہ فوکس کرو کہ تمہارا ملک بچے گا بھی یا نہیں بچے گا. یہ وہ کہنا چاہ رہا ہے. اسمیل دا ریالٹی کہ ویئر اسرائیل از ان, کیا سچویشن کا کیا بن گئی ہے, اسرائیل کہاں پہنچ چکا ہے. اور اگلے الفاظ کو ذرا کنیکٹ کریے اسی بات سے. کہتا ہے اگر میں کیبنٹ ممبر ہوتا اسرائیل میں تو میں اٹیک نہ کرتا
the only powerful ally that I have left. उसने कहा दुनिया में इस वक्त तुम्हारे साथ कोई खड़ा है, सिर्फ एक ही मुल्क इस वक्त तुम्हारे साथ खड़ा है, वो अमेरिका है, जिसके हथियार, जिसके टैक्स डॉलर्स, उसी के पैसे, उसी के ऊपर तुम खड़े हो। और अगर मैं कैबिनेट में होता तो मुझ में इतनी समझ जरूर होती है कि मेरे साथ जो एक ही मुल्क खड़ा है, मैं उल्टा उसी को क्रिटिसाइज कर रहा हूं, उसी को तनकीद कर रहा हूं, उसी के ऊपर अटैक कर रहा हूं। थोड़े होश के नाखुन लो, अपना मुस्तकबिल जाकर देखो कि तुमने बचना भी है या नहीं बचना। ये बकायदा उसके, यानी जो उसने कहा ना कि कहां तुम पहुंच चुके हो, इसका मतलब यही है कि अपना फ्यूचर संभालो, ट्रंप पर तनकीद करने से कुछ नहीं होगा और इधर तवज्जो देने की ज्यादा जरूरत नहीं है, अपने ऊपर तवज्जो दो। बहुत शदीद उन्होंने ये बातें की हैं। और फिर उन्होंने कहा कि ट्रंप जब वो बहुत ज्यादा फ्रस्ट्रेटेड थे कि जब यहां पर मुआहिदा बिल्कुल होने के करीब था और वहां बेरूत के ऊपर अटैक कर दिया जाता या लेबनान में कहीं और अटैक कर दिया जाता और जो एग्रीमेंट है वो रुक जाता, सो इस चीज ने ट्रंप को बहुत ज्यादा जो फ्रस्ट्रेट किया कि बार बार इसराइल जो है वो उसके एक एफर्ट को रोकना चाह रहा है। और उन्होंने कहा कि बेरूत पर हमले जब वो नाकाबिले कबूल हैं और इसराइल को अमन का एहतराम जब वो करना होगा, जेडी वैंस। और हम ईरान के साथ अच्छे ताल्लुकात चाहते हैं तो ईरान अमेरिका के साथ और यूरोप के साथ अच्छे ताल्लुकात चाहता है, लेकिन ये रिकंसिलिएशन जो है वो इस एंटिटी की मौत है जो ये कभी नहीं होने देगी। और जिस दिन ये हो गया उस दिन इसकी बदमाशी नहीं चल सकती है। तो इसराइल देखें, बुनियादी तो काम ही वो ये कर रहे हैं कि ईरान और अमेरिका के ताल्लुकात और ईरान और यूरोप के ताल्लुकात वो बेहतर नहीं होने देना चाहते, क्योंकि इससे ईरान पर सैंक्शन खत्म होंगी, ईरान पर सैंक्शन खत्म होंगी तो वो और पावरफुल होगा, इससे इसराइल की बदमाशी चल नहीं सकती, सीधी सी बात है। तो इसराइल की तो एरोगेंस ये थी कि उसने कतर के ऊपर अटैक किया जो अमेरिका का सबसे बड़ा एलाय है और इसराइल के लिए कोई खतरा भी नहीं है, उसने अपनी एरोगेंस में उस मुल्क को भी नहीं छोड़ा। तो वो ये चाहेगा कि ईरान और अमेरिका के ताल्लुकात अच्छे हों। तो ये एक बड़ा डिसाइसिव टाइम है आज। अगर अमेरिका के मफाद ये है अकॉर्डिंग टू जेडी वैंस कि हम ईरान के साथ ताल्लुकात बेहतर करने होंगे और जंग नहीं करनी होगी, तो इसराइल का मफाद इसका बिल्कुल ऑपोजिट है। अब नेतन्याहू जो है उसने वहां पर जो इन्फ्लुएंस कैंपेन है इन टॉक्स को इंटरफेयर करने की वो बहुत बढ़ा दी है और मीडिया फिगर्स के साथ उसको ऑर्डर्स उसने दिए हैं, अमेरिकी सेनेटर्स को उसने बताया है कि वो अब बहुत ज्यादा कैंपेन करे और इन टॉक्स को कामयाब जब वो बिल्कुल ना होने दे। तो वो सारे जो है वो इन टॉक्स को, यानी जो अमेरिका में इनके सेनेटर्स बैठे हैं सारे, वो इसको मीनिंगलेस कह रहे हैं ये बड़ी शिकस्त हो गई। और भाई वो तो हो गई है, तो अब क्या ट्रंप आगे क्या करे इससे ज्यादा, और वो इसराइल के लिए क्या करे? तो यानी ये एक बार फिर जंग की तरफ जब धकेलने की कोशिश कर रहे हैं, जिस पर आप जेडी वैंस ये उन्होंने गुस्सा जो दिखाया है। और ये सारे ट्रंप की वजह से, ट्रंप ही ने उनको ऑर्डर किया। और इससे दरमियान नेतन्याहू की स्टेटमेंट आ गई है कि हम लेबनान को नहीं छोड़ेंगे, हम तो लेबनान में रहेंगे। तो ये एक क्रिटिकल इशू है लेबनान का, ये कैसे हल होगा। इजरायली डिफेंस मिनिस्टर के हम हमले जारी रखेंगे हिजबुल्लाह के ऊपर और कहीं भी किसी भी वक्त लेबनान में अटैक कर सकते हैं। अब हिजबुल्लाह के जवाबी हमले जारी हैं, 10 जो इजरायली फौजी हैं वो हिट हुए हैं, जिसमें 7 की हालत जो वो क्रिटिकल है, एक एक्सप्लोसिव डिवाइस। और पिछले 72 घंटों के अंदर नाजरीन जो रिपोर्ट्स आ रही हैं, 70 इजरायली फौजियों की कैजुअलिटीज हुई हैं सिर्फ पिछले 72 घंटों के अंदर। तो ये इतना ज्यादा इनका नुकसान वहां पर हो रहा है। तो ज़ाहिर है ये नेतन्याहू इस वक्त फौज अगर वहां से निकालता है और हजारों कैजुअलिटीज हैं, इस वक्त 10 से 12,000 कैजुअलिटीज हैं 28 फरवरी से लेकर आज तक, सिर्फ 28 फरवरी से अभी तक 12,000 ज्यादा कैजुअलिटीज हैं। तो वो नेतन्याहू से तो अंदर इसके इंतहा पसंद इसको छोड़ेंगे या नहीं छोड़ेंगे कि हमारा इतना नुकसान हो अगर तुमने फौज निकाल ली। अभी तो आप देखें एक एमओयू पर वो कितने भड़के हुए हैं। तो ये जो इंतहा पसंद हैं ये दुनिया के लिए सबसे बड़ा खतरा है, जो किसी भी अमन मुआहिदे के खिलाफ हैं और जो अगर अमन मुआहिदा हो भी जाता है तो उसको रोकने के लिए किसी भी हद तक जाते हैं। तो इसके अलावा जो टैंक्स हैं उसको भी हिजबुल्लाह बता रहा है कि हमने हिट किया है। फिर वो बता रहे हैं कि पिछले 4 दिनों से एक इलाका है, ये किफार तिबनीद का वहां पर इलाका है, 4 दिनों से इजरायली फौज वहां पर घुसने की कोशिश कर रही है। 4 दिनों से हिजबुल्लाह रोज उनके साथ लड़ रही है और उनको पीछे धकेले हुए यहां पर एक फायर जब जारी है। तो देखिए इजरायली फौज मौजूद रहेगी तो फिर तो लड़ाई जारी रहेगी। अब इधर जो ईरान के सुप्रीम लीडर हैं वो एक मैसेज जारी करने जा रहे हैं कुछ ही देर में एमओयू के हवाले से, और अमीर कतर जो हैं उनको कॉल की है ईरान के सदर ने। ये पहला राब्ता है ईरान के सदर और अमीर कतर का। और इसमें अहम बात यह है कि अमीर कतर वो हैं जो अभी ट्रंप के साथ जब मिलकर आ रहे हैं, और ईरान के वजीर खारजा और कतर के वजीर खारजा उनका तो आपस में राब्ता रहता ही है, लेकिन अब ये अमीर कतर और ईरान के प्रेसिडेंट का राब्ता हुआ है और अमीर कतर अभी ट्रंप से मिलकर जब आ रहे हैं, ठीक है। और कतर और ईरान जो है वो आपस में जो इलेक्ट्रिसिटी है उसको आपस में इंटीग्रेट कर रहे हैं। तो इसके अलावा और भी इनके बहुत सारे प्रोजेक्ट्स हैं जो पहले से डिसाइड थे, अब उनको भी जो है वो आगे बढ़ाया जाएगा। तो ये आप देखें कि अच्छी जो चीज हुई है, अच्छी जो चीज है वो ये है कि इन मुल्कों ने बहरहाल अंडरस्टैंड किया है कि अगर
ایران پر حملے ہو رہے ہیں تو پھر اس کا جواب دینا بھی ایران کی مجبوری ہے. اگر ہم کہہ رہے ہیں کہ ہم نے ایران کو کنڈیم کرنا ہے، یہ ہماری مجبوری ہے، تو پھر ایران امریکی بیسز کو نشانہ بنائے گا جب امریکہ ایران پر جا کر اٹیک کرے گا. تو یہی تو وجہ ہے کہ کویت کا بھی ایران سے رابطہ ہو گیا، قطر کا بھی ایران سے رابطہ ہو گیا، سعودی عربیہ کا بھی ایران سے رابطہ، یہ سارے ملکوں میں تو امریکی بیسز انڈر اٹیک آئی ہیں. تو یہ ایک انڈرسٹینڈنگ ضرور یہاں پر ہے، اور اس میں رشیا کا کردار ہے، چائنا کا کردار ہے، ترکی کا کردار ہے، اور پاکستان کا کردار ہے، جنہوں نے اس انڈرسٹینڈنگ کو ڈیولپ کیا اور صورتحال کو اس طرف نہیں لے جانے دیا گیا جو نتنیاہو چاہتا تھا کہ یہ عرب اور ایران آپس میں جو لڑیں. تو ایران کے وزیر خارجہ کی کال پر بات ہوئی ہے فرانس کے وزیر خارجہ سے. ٹھیک ہے، فرانس کے وزیر خارجہ یورپینز، اور ویسٹ بینک کے حوالے سے سعودی عربیہ، جارڈن، یو اے ای، قطر، انڈونیشیا، پاکستان، مصر اور ترکی، انہوں نے اسٹیٹمنٹ جاری کیا کہ ویسٹ بینک میں جو سیٹلرز وہ ظلم کر رہے ہیں اس پر انہوں نے، اور یو این کے جو جنرل سیکرٹری ہیں انہوں نے کہا ہے کہ اب اسرائیلی سیٹلرز کو گلوبل بلیک لسٹ میں شامل کرنا ہوگا جو یہ وائلنس ویسٹ بینک میں کر رہے ہیں. دیکھیں آخر کار اسرائیل کی شکست کا مطلب کیا ہے؟ آخر میں مطلب یہ ہے کہ ان کو فلسطینی ریاست کی طرف جانا پڑے گا، کیونکہ اسرائیل ایسکیلیٹ کر جاتا ہے، اسرائیل جو ہے وہ ہر اس ریاست کو تباہ کر دیتا ہے جو فلسطینی ریزسٹنس کے سپورٹر ہے، تو وہ فلسطینی مسئلے کی طرف کبھی آنے نہیں دیتا. تو جب اسرائیل ایسکیلیٹ کرنے کی پوزیشن میں نہیں رہے گا، جب اسرائیل کی کوئی جنگوں میں شکست ہو جائے گی، تو پھر تب جا کر فلسطینی مسئلہ حل ہوگا. تو اس لیے اسرائیل امریکہ کو یہاں سے جانے نہیں دیتا، کیونکہ اس سے اسرائیل کی پاور ہے اور اس سے وہ مختلف ملکوں کو تباہ کرتا رہتا ہے، جنگوں میں الجھائے رکھتا ہے، اور فلسطینی مسئلے کی طرف جانے نہیں دیتا، اور کہتا ہے یہ بڑا کمپلیکس ہے، یہ بڑا کمپلیکس ہے. بھائی کون سا کمپلیکس ہے؟ فلسطینی زمین ہے جس پر قبضہ کیا ہوا ہے، تو کون سا کمپلیکس ہے؟ تو کمپلیکس صرف اس وجہ سے ہے کہ اسرائیل کے پاس طاقت ہے. جس دن یہ طاقت ہٹ ہو جائے گی، جو کہ اب دیکھیں ڈی گریڈ ہوئی ہے، تو پھر ملکوں میں اور زیادہ کرے جائے گا اور فلسطینی ریاست کی طرف مسئلہ جو ہے وہ جائے گا. اچھا، کچھ نئے فرنٹس جو ہے وہ کھلنے ہیں اور پرانے فرنٹس ایسکیلیٹ ہونے ہیں. سومالی لینڈ، سوڈان اور باقی دیگر 21 ملکوں کی اسٹیٹمنٹ آئی ہے، بڑی امپورٹنٹ ہے. برطانیہ، فرانس، کینیڈا سمیت 21 ملک. انہوں نے کہا ہے کہ سوڈان میں جو RSF ہے، اس کو اسرائیل سپورٹ کرتا ہے، UAE سپورٹ کرتا ہے، یہ کسی بھی وقت اپنے حملے ایسکیلیٹ کرنے جا رہی ہے. اس کو پیچھے دھکیل دیا گیا تھا، لیکن اب یہ دوبارہ جب وہ حملہ کرنے کے لیے آ رہی ہے. یہ حملے سے پہلے 21 ملکوں کی ویسٹ سے اسٹیٹمنٹ آ گئی ہے، اور انہوں نے خبردار کیا کہ اگر انہوں نے اس طرح کا کوئی حملہ کیا تو یہ آپ دیکھیں کہ سوڈان میں، اور آپ دیکھیں کہ ترکی اور مصر یہاں پر انٹروین کر جائیں گے، اس لیے وہ تو جنگی مشقیں کر رہے ہیں. تو وہ سوڈان میں انٹروین کریں گے، وہ صومالی لینڈ میں انٹروین کریں گے، وہ لیبیا میں آگے پیچھے وہ مل کر جب انٹروین کریں گے. یوکرین کی جنگ جب خراب ہو رہی ہے، UK 1.5 لاکھ سوسائڈ ڈرون جو ہے وہ یوکرین کو دینے جا رہا ہے، دھڑا دھڑ ڈرون جو ہے وہ یوکرین کو دیے جا رہے ہیں، اور یوکرین اپنے بھی بنا رہا ہے. تو یہ تو جنگ پھر اس طرح سے نہیں رکے گی. اور ظاہر رشیا کا جدھر معاملات چلے گئے ہیں، رشیا کے فارن منسٹر نے کہا ہے کہ ہم بہت لارج اسکیل اٹیک جو وہ کرنے جا رہے ہیں یوکرین پر. پیوٹن نے آرڈر دیا ہے، اور جو ماسکو پر اٹیک ہوا ہے یہ اس کے جواب میں ہے. کافی خراب صورتحال ہے، اور وجہ واضح ہے، وہ رشیا کو کولیپس کرنا چاہتے ہیں، اور اس کو آہستہ آہستہ جب وہ کمزور کر کے اس کی اکانومی کو تباہ کر کے، جیسے ایک دفعہ پہلے سوویت یونین کولیپس ہوا تھا، وہ رشیا کو جب وہ کولیپس کرنا چاہتے ہیں، پھر اس کی اکانومی، اس کے ریسورسز اپنے کنٹرول میں کریں گے. یہ ان کا مقصد ہے جو کبھی کامیاب نہیں ہوگا، اور یہ مقصد جب وہ عالمی جنگ کی طرف لے جائے گا. یہ تازہ ترین ڈیولپمنٹس ہیں جو آپ کے ساتھ شیئر کی. آپ نے رائے ضرور آگاہ کریں. اللہ حافظ.